अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल्स मीटअप। इस नावल में हम खुलासा करेंगे कि ऐसे मशहूर नावल का जिसकी शोहरत के चर्चे ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बाकी मुल्क में भी पाए जाते हैं। वो नावल है निमरा अहमद का मशहूर तरीन नावल जन्नत के पत्ते। नावल जन्नत के पत्ते में हया सुलेमान नामी एक लड़की की कहानी बयान की गई है। पूरी कहानी तकरीबन इसी के गिर्द घूमती है। इस कहानी की दिलचस्प बात पाकिस्तानी फौज के जासूस हीरोज को खिराज तहसीन पेश करना है। इस कहानी में गुमनाम हीरोज की अजमत को सुनाम पेश किया गया है। हया सुलेमान इस्लामिक यूनिवर्सिटी से LLB ऑनर्स कर रही है। इसका यूनिवर्सिटी में 7वां सेमेस्टर था। यूरोपीय यूनियन के जरिए स्पांजी यूनिवर्सिटी तुर्की में इसका तबादला होता है। इस यूनिवर्सिटी में हया को 5 माह के एक सेमेस्टर के लिए पढ़ने जाना होता है। हया को बहुत ज़्यादा पुरजोश होती है क्योंकि वो जिंदगी में पहली बार इस मुल्क से बाहर पढ़ने जा रही होती है। हया के वालिद के 2 भाई और एक बहन होती है। सबसे बड़े भाई ताया फुरकान होते हैं, फिर हया के वालिद सुलेमान, फिर जाहिद चचा और आखिर में सबीन पोप होती है। ताया फुरकान के 3 बच्चे दावर, फरख और इरम हैं। सुलेमान के 2 ही बच्चे हैं, हया और रोहेल। जाहिद चचा की 3 बेटियां महविश, सैरिश और सना हैं और एक ही बेटा जिसका नाम है रजा। सबीन पोपो का सिर्फ एक ही इकलौता बेटा है जिसका नाम है जहान सिकंदर। जहान का निकाह हया से बचपन में ही हो जाता है। हया गैर महसूस तरीके से जहान से मोहब्बत करने लगती है। ये कुदरती अमर है कि हर लड़की को हमेशा अपने शोर से मोहब्बत हो जाती है। हया फुरकान के बेटे दावर की शादी पर हया और इरम की डांस वीडियो को इंटरनेट पर डाल देता है। इरम हया को उठाती है और इन दोनों के पैरों के नीचे से जमीन निकल जाती है। इस वीडियो पर लोगों के सैकड़ों व्यूज आ रहे होते हैं। वजह इसका अनुमान शरीफों का गुजरा था। इससे पहले भी हया को एक अजनबी शख्स की जानब से फूलों के गुलदस्ते और कार्ड मौसूल हो रहे होते हैं जिसमें हया की जिंदगी में पेश आने वाले वाक़यात का कबल जिक्र होता है। इन्हीं दिनों इरम का एक रिश्ता होता है जो कि सोमो सलात के पाबंद घराने से होता है। लड़का इरम और हया को पहचान लेता है। इनकी वीडियो देखकर उनकी शक्ल मिलाने की कोशिश करता है। जब उसको यकीन हो जाता है कि ये वही दोनों लड़कियां हैं जिनका मुझे आजकल इंटरनेट पर वायरल हो चुका है, तो उठकर चला जाता है और रिश्ता ना करने की कोई वजह नहीं बताता। टीवी पर PTA के इश्तिहार को देखकर हया साइबर क्राइम सेल से रब्ता करती है और शिकायत दर्ज कराती है कि उनकी शादी की वीडियो को किसी ने इंटरनेट पर डाल दिया है। वहाँ से मेजर अहमद का फोन आता है। अपने आप हया को बुलाकर उनका ये मसला हल कर देता है। उनकी हर जगह से वीडियो हटा ली जाती है। मेजर अहमद हया को प्रपोज करता है और हया इसको रिजेक्ट कर देती है। दावत की शादी पर उसकी मुलाकात अपने रिश्ते के लिए आए वलीद लगारी से होती है। वलीद लगारी उसके अबू के दोस्त लगारी साहब का बेटा है। वो चाहती है कि वलीद को सब कुछ बता दे जो उसके वालिदैन उनके घर वालों से छुपा रहे होते हैं। हया का निकाह बचपन ही में जहान के साथ हो चुका है, इसलिए वो बारात के फंक्शन पर वलीद के साथ गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन गाड़ी में इस तरह तन्हा वलीद के साथ बैठना उसकी बहुत बड़ी गलती होती है। वलीद उसको एक सुनसान जगह ले जाता है। जब वलीद उसकी आबरू पामाल करने की कोशिश करता है तो डोली अचानक से पीछे से आकर वलीद के सर में एक फ्राई पैन मारता है। डोली हया को एक बाजार में मिलता है। वो एक ख्वाजा सिरा है। हया को उससे सख्त चिढ़ थी लेकिन आज उसने उसकी इज्जत बचा ली। डोली की बहन पिंकी भी उसे दौरान ट्रैफिक मिलती है लेकिन तब तक हया वलीद वाला वाक़या भूल चुकी होती है। उस समय आकर उसका हाथ जख्मी कर देती है। वहीं पर वो देखती है कि पिंकी के हाथ पर एक कांटे का निशान है और पिंकी का चेहरा झुलसा हुआ है। एक शॉपिंग सेंटर पर शॉपिंग के दौरान हया एक लड़के को देखती है जिसके हाथ पर वही कांटे का निशान होता है जो किसने पिंकी के हाथ पर देखा था। वो कभी भी उस शख्स पर शक न करती अगर उसके हाथ पर हया का लगाया हुआ जख्म ना होता। हया तंज करके पूछती है कि तुम वही पिंकी ख्वाजा सिरा हो ना। लड़का बुरा मान जाता है। उसकी माँ बहनें भी हया को डांटने लगती हैं। हया कहती है कि अपने भाई से पूछो तो ख्वाजा सिरा बनकर सड़कों पर भीख मांगता फिरता है। तभी दुकानदार आकर कहता है कि शोर मत करें। फिर लड़के की तरफ देखकर कहता है कि ओह मेजर अहमद, और हया को दुकान से बाहर जाना पड़ता है कि वो अब एक मेजर से टक्कर नहीं ले सकती। डीजे हया की यूनिवर्सिटी फेलो है। तुर्की जाने से पहले हया और डीजे की जब मुलाकात होती है तो डीजे इंतहाई खड़ूस लगती है मगर बाद में डीजे और हया की खूब दोस्ती हो जाती है। तुर्की जाते हुए उनका ये पहला हवाई सफर होता है। रास्ते में उन्हें एक उम्र रसीदा शख्स मिलता है और ये एक नहायती बातूनी शख्स है। इसका नाम उस्मान शबीर है। ये जाते वक्त उन्हें अपना एक कार्ड दे जाता है जिस पर उसका ज़ाती फ़ोन नंबर लिखा होता है। इस्तांबुल के हवाई अड्डे पर हया और डीजे को अहमद और चुगताई नामी लड़के लेने आते हैं। यूनिवर्सिटी ले जाने से पहले वो इन्हें एक मिज़ार पर हाजिरी दिलवाने ले जाते हैं। इसके बाद उनकी जिम्मेदारी एक नहायत हसीन लड़की हाले नूर ले लेती है। वो इन्हें अपने घर ले जाती है, खाना खिलाकर इन्हें हॉस्टल छोड़ती है और हर चीज़ के बारे में आगाह करती है। ये एक मखलूत हॉस्टल है जिसमें लड़कियों को कमरे दिए गए हैं। हाले नूर हया को उसकी फूफो के घर ले जाती है। दरवाज़ा जहान ही खोलता है और सर्द मेरी का हिजार करता है। वो इसको पहचानने से ही इनकार कर देता है जिससे हया का दिल टूट जाता है मगर फूफो बहुत पुरतपाक इस्तेमाल करती हैं। वो उसके लिए खाना बनाने लगती हैं कि तभी दरवाजे पर घंटी बजती है। जहान बाहर जाता है और वापसी पर सफ़ेद फूलों का गुलदस्ता और कार्ड उठाकर ले आता है और हया के मुंह पर दे मारता है। कहता है कि अपने आशिक को अपने घर का पता क्यों दिया। हया के पैरों में से ज़मीन निकल जाती है। जब कार्ड पर लिखी तहरीर पड़ती है तो शर्म से पानी हो जाती है और गुस्से से लाल पीली हो जाती है। उस पर लिखा होता है कि मेरी महबूबा के लिए इसके महबूब की तरफ से। उठ कर चली जाती है। हया को अपने साथी क्लास फेलोज में कोई दिलचस्पी नहीं होती जबकि डीजे को हर लड़का हैंडसम लगता है। हया को इस्तांबुल घूमने फिरने का बहुत शौक होता है। तो एक दिन वो बन सवर कर लाल रंग के कपड़ों और जूतों और लाल बनाव से घर में निकलती है। मेट्रो ट्रेन की सीढ़ियों पर उसकी एड़ी वाली जूती खटक से टूट जाती है। ट्रेन में जिस सीट पर वो बैठती है उसके साथ ही जहान साहिब भी तशरीफ फरमा होते हैं। तो थोड़ी देर बाद जहान उसको भी देख लेता है।
پھر جہان اسے اپنا جوتا اتار کر دیتا ہے. اس کے بعد وہ لوگ نیا جوتا خریدتے ہیں. پھر اس کو ایک ریسٹورینٹ لے جاتا ہے تو کافی لے دیتا ہے. وہ حیا اس کے جہان کے رویے کے بارے میں اسے پوچھتی ہے تو وہ اس کے تیار ہونے کی خوشی بتا کر کافی پلاتا ہے. بعد میں جہان اس کو بتاتا ہے کہ استنبول میں لال رنگ میں بناؤ سنگار کر کے جو لڑکی باہر نکلتی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ ایک آوارہ لڑکی ہے اور آوارہ مرد اس کو اپنے ساتھ کافی پلانے لے جاتے ہیں. حیا کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے جہان نے اس کو کتنا غلط کہا. اس کے بعد وہ کافی دیر تک روتی رہتی ہے. اس یونیورسٹی میں پڑھائی کے دوران حیا کی ملاقات انجی نامی ایک انڈین مسلمان سے ہوتی ہے. ڈی جے اور حیا دونوں ہی اس سے مل کر بہت خوش ہوتی ہیں. ویلنٹائن ڈے پر پھر سے وہی سفید پھول اور کارڈ موصول ہوتے ہیں. حیا پھول اور کارڈ سامنے دیوار پر مارتی ہے مگر وہ جا کر معتصم کو لکھتے ہیں. معتصم فلسطین سے آئے 3 لڑکوں میں سے ایک لڑکا ہے. حیا کو وہ اس کارڈ پر لگے اس لیمو کے رس کی طرف متوجہ کرتا ہے جس میں خفیہ طور پر ARP لکھا ہوتا ہے. انجم بازی کے خطابت پر حیا کو معلوم پڑتا ہے کہ ARP ترکی میں رہنے والے ایک بہت بڑے اسمگلر کا نام ہے مگر وہ حیا کو کیوں پھول بھیج رہا ہے اس کا اس کو معلوم نہیں ہو پاتا. حسین جو کہ فلسطینی لڑکا ہے اس کی سالگرہ پر حیا بریڈ کا ایک مصنوعی گھر بناتی ہے. یہ ایک بہت ہی خوبصورت جنجر بریڈ ہاؤس ہوتا ہے. وہ کچن سے پارٹی روم میں لے کر جا رہی ہوتی ہے کہ جہان دروازہ کھول کے اندر آتا ہے اور دروازہ حیا سے ٹکرایا اور اس کا بریڈ کا مصنوعی گھر نیچے گر جاتا ہے. حیا جو پہلے ہی غصے سے بھری ہوتی ہے بقیہ بریڈ جہان کے منہ پر دے مارتی ہے. جہان آدھی رات تک وہیں باہر رکا رہتا ہے. بعد میں حیا اس کو اپنے ساتھ کچن میں لے کر جاتی ہے اور کافی بنا دیتی ہے. تبھی حیا کے موبائل پر کسی غیر شناسا نمبر سے کال آنے لگتی ہے. کال پر ARP ہوتا ہے. وہ گھبرا کر فون بند کر دیتی ہے. جہان کو شک پڑ جاتا ہے مگر وہ ظاہر نہیں کرتا. جہان اس کو ڈنر کی آفر کرتا ہے. حیا قبول کر لیتی ہے. کچھ دن بعد ہی تیار ہو کر جس دن حیا ڈنر پر جا رہی ہوتی ہے اس کی اپنی گاڑی چھوٹ جاتی ہے. تبھی ایک اور گاڑی آ کر اس کے پاس رکتی ہے جس کا ڈرائیور حیا کا نام لیتا ہے. پھر جہان سے اندر کا حیا سوچتی ہے کہ شاید جہان نے اس کے لیے یہ گاڑی بھیجی مگر جہان کے پاس پہنچنے پر معلوم ہوتا ہے کہ گاڑی اس نے نہیں بھیجی. وہ ریسٹورینٹ میں ڈنر کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں. انہیں پھر سے وہی پھول اور کارڈ موصول ہوتے ہیں جس پر لکھا ہوتا ہے کہ آپ کا میری گاڑی میں سفر کرنے کا شکریہ. اصولاً میری گاڑی پر سفر کرنے کے بعد آپ کو میرے ساتھ ڈنر کرنا چاہیے مگر آپ اپنے کزن کے ساتھ ڈنر کر رہی ہیں. نیچے لکھا ہوتا ہے ARP. جہان اس کے ہاتھ سے کارڈ کھینچ لیتا ہے اور تحریر پڑھ کر شدید غصے میں آ جاتا ہے. حیا کو بھی غصہ آ جاتا ہے. وہ کہتی ہے کہ میں سمجھی تم نے گاڑی بھیجی ہے. اس ڈرائیور نے تمہارا نام لیا تھا. وہ اٹھ کر چلی جاتی ہے. جاتے جاتے وہ اپنا موبائل لینا بھول جاتی ہے جسے بعد میں جہان اٹھا لیتا ہے. اس کے بعد حیا اور جہان کی ملاقات بیوک اڈا میں ہوتی ہے. جہان حیا کے گزشتہ رویے پر اس سے ناراض ہوتا ہے. حیا بھی جہان سے ناراض ہوتی ہے مگر وہ زیادہ دیر جہان سے ناراض نہیں رہ پاتی. وہاں پر وہ بہت سے عالیشان بنگلے دیکھتے ہیں. ایک عالیشان بنگلے کے نیچے ARP لکھا ہوتا ہے. حیا وہ عالیشان بنگلہ دیکھ کر بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے. جب وہ واپس آ رہے ہوتے ہیں کہ راستے میں حیا کا کلچ لے کر ایک لڑکا بھاگ جاتا ہے جس میں حیا کے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں. حیا اس کے پیچھے بھاگ پڑتی ہے اور وہ لڑکا ARP کے عالیشان بنگلے میں گھس جاتا ہے. حیا اس کے پیچھے چلی جاتی ہے. جب وہ اندر جاتی ہے تو ایک عمر رسیدہ خاتون سے اس کی ملاقات ہوتی ہے. وہ عمر رسیدہ خاتون حیا کو ARP یعنی عبد الرحمان پاشا کا رشتہ دیتی ہے. معلوم ہوتا ہے کہ وہ عبد الرحمان پاشا کی والدہ ہیں. عبد الرحمان پاشا نے ہی حیا کے ساتھ ایسا کرنے کو بولا ہوتا ہے. اس کی والدہ حیا کو سب بتا دیتی ہے کہ عبد الرحمان پاشا نے اس کو پاکستان میں ایک چیریٹی شو میں دیکھا تھا اور اس کو پسند کر لیا. بعد میں اس کے پیچھے اپنا پرانا ملازم ڈولی لگایا. پھر میجر احمد کے ذریعے سے اس کی ویڈیو انٹرنیٹ سے ہٹوائی. میجر احمد کرنل گیلانی کا بیٹا ہے اور جہان کے والد کی غداری اور اپنے بے قصور باپ کو پھنسائے جانے کا بدلہ لینے کے لیے حیا کے آگے شادی کا جال پھینکتا ہے. پھر وہ حیا کو آفر کرتی ہے کہ وہ اپنے غریب ترین کزن کو چھوڑ کر عبد الرحمان پاشا سے شادی کر لے مگر حیا جھٹ سے انکار کر دیتی ہے اور اپنا سنہری کلچ اٹھا کر وہاں سے نکلنے لگتی ہے. وہاں نکلتے وقت وہ دو بہت ہی پیاری لڑکیوں کو دیکھتی ہے جس میں سے ایک کا نام عائشہ گل اور دوسری کا نام بہار گل ہوتا ہے. عائشہ گل کی عمر 17 سال اور بہار گل کی عمر 7 سال ہے. جہان حیا کو بتاتا ہے کہ وہ ایک امیر آدمی نہیں ہے. وہ ایک معمولی سا ریسٹورینٹ آنر ہے اور ریسٹورینٹ قسطوں پر لیا گیا ہے جس کی قسطیں وہ مسلسل کئی سالوں سے ادا کر رہا ہے. اور اسی ریسٹورینٹ کو لے کر وہ بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ اس کی مالکہ اسے آئے روز پیسوں کا مطالبہ کرتی رہتی ہے. حیا یہ سن کر کافی پریشان ہو جاتی ہے. ARP کے گھر سے واپس آنے کے بعد سے وعدے کے مطابق ARP کا کوئی میسج نہیں آتا کیونکہ اس نے پہلے ہی کہہ دیا ہوتا ہے کہ وہ کبھی میسج کال کر کے اسے تنگ نہیں کرے گا کیونکہ وہ زبردستی کا قائل نہیں ہے. نیچے کے سر میں اکثر درد رہنے لگا ہے مگر وہ اس کو ایک مائگرین کا درد سمجھ کر نظر انداز کر دیتی ہے. ایک دن حیا اور ڈی جے جہان کے ریسٹورینٹ میں جاتی ہیں اور اس کو مناتی ہیں کہ انہیں ٹاپ کپی دکھانے لے چلی. وہ لوگ بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں لیکن ڈی جے کے سر میں درد اٹھ جاتا ہے اور وہ وہیں سے ہاسٹل چلی جاتی ہے. اب جہان اور حیا اکیلے رہ جاتے ہیں. جہان کو بھی بہت تیز بخار ہوتا ہے اور وہ دوا لے کر وہیں سو جاتا ہے. تبھی حیا کو اندازہ ہوتا ہے کہ جہان اپنے ریسٹورینٹ کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہے. اسے ARP کا ایک آخری میسج یاد آتا ہے کہ اگر کوئی کام پڑے تو مجھے ضرور یاد کریے گا. وہ ARP کو میسج کرتی ہے کہ مجھے آپ سے ایک کام ہے. وہ فوراً کال کر دیتا ہے اور اس پر اسے کہتی ہے کہ میرے کزن کا ریسٹورینٹ ہے جس کو ریسٹورینٹ کی مالکن پیسوں کے لیے تنگ کرتی رہتی ہے. آپ اس سے بات کر کے کچھ رعایت کرا دیں. وہ تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہتا ہے اوکے. جب جہان اور حیا ریسٹورینٹ کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر ریسٹورینٹ مکمل طور پر ٹوٹ کا شکار ہو چکا ہوتا ہے. کوئی گنڈے آ کر جہان کا ریسٹورینٹ توڑ کر چلے جاتے ہیں. جہان مزید پریشان ہو جاتا ہے اور حیا روتے ہوئے واپس چلی جاتی ہے. کافی دنوں کے بعد وہ انجم باجی
खाले नूर और डीजे को लेकर अपनी पप्पू के घर आ जाती है। पप्पू उनके लिए खाना बना रही होती है कि जहान आ जाता है अपनी अम्मी से ऊंची ऊंची आवाज में बातें करने लगता है। हया अपने दोस्तों को लेकर वहां से निकल आती है। रास्ते में वो खाले नूर से पूछती है कि जहान क्या कह रहा था। वो कहती है कि वो कह रहा था कि मैं दिन रात कुत्तों की तरह इसलिए नहीं कमाता कि आप ये सब इसके दोस्तों पर लुटा दी। हया बुरे तरीके से बेइज्जती महसूस करती है। अप्रैल में महविश की शादी होती है, मगर हया और डीजे की स्प्रिंग ब्रेक होती है। इन दिनों में वो और डीजे पूरा तुर्की घूमने का इरादा रखती हैं। डीजे के सर में दर्द फिर से उठता है, मगर वो फिर से नजरअंदाज कर देती है। एक दुकान पर फोन रजिस्टर करवा रही होती है तो डीजे बेहोश हो जाती है। उसके सर में एक थैली होती है जो कि फट जाती है और डीजे की मौत वाक़ हो जाती है। हया इसकी मौत से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। लाश लेकर हया और जहान पाकिस्तान आ जाते हैं। जहान का रवैया सभी से नामुनासिब होता है, मगर जल्दी उसको अपने नामुनासिब रवैये का एहसास हो जाता है। वो कोशिश करता है कि हया और उसके दरमियान, उसके घर वालों के दरमियान नाचाकी खत्म हो जाए। वो हया के वालों को मनाता है कि वो हया को वापस तुर्की जाने दें। शादी की रात हया को पिंकी मिलता है और उसको एक लकड़ी का डब्बा देता है। कहता है ये ढोली ने दिया है और जब तक तुम इस डब्बे को खोलो तो शायद देने वाला जिंदा ना रहे। इस डब्बे पर एक पासवर्ड है जो कि मुझे भी मालूम नहीं है और किसी को मालूम नहीं है। तुम्हें खुद इसको खोलना है। इसके बाद वो कहता है कि इस डब्बे को तोड़ कर मत खोलना, वरना अंदर जो कुछ भी है सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाएगा। जहान हया को लेकर वापस तुर्की आ जाता है। अब इसका रवैया काफी हद तक हया के साथ दुरुस्त हो चुका होता है। हया समझती है कि वो अपने माली हालात को लेकर काफी ज्यादा परेशान है। एक दिन जब वो मोहसिन को अपना डब्बा दिखाती है तो मोहसिन इसे बताता है कि ये तो एक चाइनीज डब्बा है जो कि एक पॉल से खुलेगा। हया एक दिन अपने पप्पू के घर जा रही होती है कि रास्ते में से इसको कोई अगवा कर लेता है। वो जब होश में आती है तो उस वक्त उसकी आंखों के आगे अंधेरा ही अंधेरा होता है। कोई चीज उसके ऊपर आकर बार बार गिरती है। वो समझती है किसी ARP ने अगवा किया, मगर जल्द ही ये मालूम होता है किसी ARP के बंदे ने अपनी जाती मफाद के लिए अगवा किया है। इसके पास 2 मोबाइल होते हैं। एक उसके क्लास में होता है जो कि इसके कपड़ों में छुपा होता है, दूसरा उसके कोट में होता है जो कि उन अगवाकारों के पास चला जाता है। जब अपना मोबाइल खोलती है तो वो पाकिस्तानी सिम होती है जिसमें 30 सेकंड की कॉल की जा सकती है। इसी क्लच में उस्मान शबीर का कार्ड पड़ा होता है। इसके नंबर पर फोन करती है। इसका बेटा फोन उठाता है। वो उसे अपनी तमाम हालत बताती है लेकिन गलत एड्रेस देती है। बाद में मालूम होता है कि वो तो किसी और जगह पर मौजूद है। थोड़ी देर में आकर इसे एक हबशी अपने साथ ले जाता है। वहाँ पर 3 बड़ी सुलाखी लोहे की पड़ी होती हैं जिन पर अंग्रेजी के हरूफ दर्ज होते हैं। वो आग में पड़ी दहक रही होती हैं। एक रूसी आदमी आता है और हया के बाजू पर कुछ अंग्रेजी के अल्फाज दर्ज करता है जिनमें सबसे पहला हर्फ W होता है, बाद में H और O लिखा जाता है। इस सब में हया को बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है, यहाँ तक कि वो नींद बेहोश हो जाती है। तभी हया के कपड़ों में छुपा मोबाइल बज उठता है जिसे वो रूसी आदमी उठा लेता है और कॉल सुनने पर मालूम होता है कि हया ने अपना पता किसी को दिया है। वो मोबाइल को तोड़ देता है और हया के बालों में उबलती हुई वैक्स उंडेल देता है। हया मुकम्मल तौर पर बेहोश हो जाती है। जब इसको होश आता है तो वो ARP के घर पर मौजूद होती है जहाँ पर उसकी जिम्मेदारी आयशा गुल कर रही होती है। आयशा गुल हया का बहुत ज्यादा ख्याल रखती है और उसके बालों में लगी हुई वैक्स को पिघला कर साफ करती है और उसके बालों को बिल्कुल भी जड़ से उखड़ने नहीं देती। आयशा गुल बहुत ही उम्दा सीरत की मालिक है जिसके चेहरे पर हर दम इत्मीनान रहता है। आयशा गुल का साथ हया को बहुत ज्यादा पुरसुकून रखता है। वो एक खूबसूरत लड़की है। उसका साफ सुथरा चेहरा, गोरी रंगत और उसके चेहरे के गिरद लिपटा इसका आपसे बहुत खूबसूरत बनाता है। आयशा गुल हया को ARP से बात कराना चाहती है लेकिन हया इससे बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहती। बाद में आयशा गुल हया को बताती है कि किस तरह अब्दुर्रहमान पाशा ने उसकी जान बचाई है। ये खूबसूरत आलिशान बंगला अब्दुर्रहमान पाशा का नहीं है बल्कि ये बंगला आयशा गुल का है। आयशा गुल और बहार गुल के वालिदैन इस दुनिया में नहीं है। ये बंगला इन्हें जायदाद के तौर पर हासिल होता है। आने जो कि अब्दुर्रहमान पाशा की अम्मी होती हैं, आयशा के रिश्ते में दादी लगती हैं। ये घर उनका होता है लेकिन अब वो ये घर कानूनी कार्रवाइयों के बाद आयशा गुल के नाम करवा देते हैं। ARP हया से बात करना चाहता है, वो इसे मना कर देती हैं। वो इससे बात नहीं करना चाहती। वो कहता है कि जब तक आप यहाँ इस घर में ही हैं मैं इस घर में कभी नहीं आऊँगा। आयशा गुल और बहार गुल हर रोज जंगल में जाकर लकड़ियाँ काटती हैं। उन्हें खुसूसी तौर पर इजाज़त हासिल होती है कि वो जाकर लकड़ियाँ ज़रूरत के मुताबिक काट लिया करें। एक दिन हया बहारी गुल के हाथ में एक लकड़ी का बॉक्स देखती है। ये बिल्कुल उसी बॉक्स के जैसा होता है जो कि उसको पिंकी ने दिया होता है। वो समझती है कि ये मेरा ही बॉक्स है, मगर बाद में वो 5 हरूफ वाला बॉक्स निकलता है जो कि बहारी को ARP ने दिया होता है। इसके ऊपर भी एक पहेली लिखी होती है जो कि वो बहारी गुल को हल करनी होती है और वो बहुत ही आसान पहेली होती है। मगर हया के बॉक्स पर जो पहेली लिखी होती है वो बहुत ही मुश्किल होती है। वो आयशा गुल से पूछती है कि ये लकड़ी के डब्बे कौन बनाता है। तो आयशा गुल कहती है कि हम ये लकड़ियाँ इसीलिए तो काट रही हैं कि चाइनीज पजल बॉक्स बनाएं जो कि बहुत ही महंगे बिकते हैं। आयशा गुल की एक बहुत ही प्यारी आदत होती है कि वो कभी भी झूठ नहीं बोलती, इसीलिए इसके हर सीप में से मोती निकलता है और वो अल्लाह पर तवक्कल रखती है। आहिस्ता आहिस्ता वो हया की ज़िंदगी को बदलने लगती है और उसकी सोबत में हया अपने आप को धीरे धीरे बदल लेती है। हया जैसे ही नया मोबाइल और नंबर लेती है इस पर मेजर अहमद की कॉल आ जाती है। वो पजल बॉक्स उसको मेजर अहमद ही ने दिया होता है और पहेलियाँ भी वही लिखता है। एक दिन जब बहारी और आयशा घर पर नहीं होती तो वो स्टडी रूम में चली जाती है जहाँ पर दीवारों पर जा उसकी तस्वीरें लगी होती हैं जो कि इसके इल्म में लाइव बगैर बनाई जाती हैं। वो आज अपनी इन तस्वीरों को देखकर हैरान रह जाती है
اور اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اے آر بی اس سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے۔ ایک دن وہ بہارے کو اس کی پہیلی کے بارے میں تھوڑا سا ہنٹ دے دیتی ہے اور بہارے وہ پزل باکس کھول لیتی ہے اور اس میں سے بہت ہی پیارا سا ایک ہار نکلتا ہے اور اس میں وہی موتی پروئے ہوتے ہیں جو کہ بہارے نے اے آر بی کو دیے ہوتے ہیں۔ بہارے اور عائشہ اے آر بی سے بہت زیادہ محبت کرتی ہیں کیونکہ وہ ایک اچھا انسان ہے، مگر حیا اس کو ایک بہت ہی برا انسان سمجھتی ہے۔ وہ پورا استنبول اے آر بی کو اچھا نہیں سمجھتا، مگر ان دونوں بہنوں کی محبت اور عقیدت میں ذرا برابر فرق نہیں پڑتا۔ اے آر بی کا ایک اور بھائی بھی ہے۔ یہ بات عائشہ گل حیا کو بتاتی ہے۔ جب سے اے آر بی یہاں آیا تھا اس سے سب اختیارات چھین کر اسے یونان کے ہوٹلوں میں کام کرنے بھیج دیا جاتا ہے اور آنے اس کے لیے بہت زیادہ پریشان تھی، مگر اے آر بی سے ڈر کر کچھ نہیں بولتی ہے۔ حیا قانون پڑھ رہی ہے، اس کے ہاتھ دلچسپ پیس لگتا ہے اور وہ اے آر بی کو نیچا دکھانے کے لیے یہ دلچسپ کہانی حال نور کے ذریعے شائع کرانا چاہتی ہے، مگر جہان نہیں چاہتا کہ وہ یہ سب کرے۔ وہ حیا کے ارادے جان کر بہت بے چین ہو جاتا ہے۔ حیا کے واپس اسپانجی جاتے ہی اے آر بی واپس آ جاتا ہے۔ وہ ایک مغرور، خود سر اور بلیک میلر شخص ہے، مگر بہارے کل اور عائشہ کل پھر بھی اس کو ہی چاہتے ہیں۔ ہوٹل گرینڈ میں واپس آتے ہی وہ اپنے بھائی کو میسج کرتا ہے کہ وہ اس سے ملنا چاہتا ہے۔ وہ اس سے واپس میسج بھیجتا ہے کہ وہ جہنم میں جائے، مگر اے آر بی میسج کرتا ہے کہ وہ کہاں ملنا چاہے گا، ہوٹل گرینڈ میں یا برگر کنگ اسٹریٹ پر۔ برگر کنگ اسٹریٹ تو جہان کا ریسٹورینٹ ہوتا ہے اور تبھی جہان اچانک ہوٹل گرینڈ آ جاتا ہے۔ واپسی پر حیا کو بھی ساتھ لے جاتا ہے۔ حیا اپنے پزل باکس کو لے کر کافی پریشان ہوتی ہے کیونکہ وہ اسے عائشہ گل کی اسٹڈی روم میں رکھ آئی ہوتی ہے اور اب دکھائی نہیں دے رہا ہوتا۔ عائشہ نے بھی ہر جگہ تلاش کیا ہوتا ہے مگر نہیں ملتا۔ وہ باکس اے آر بی نے اٹھا لیا ہوتا ہے۔ اس بات کا پتہ صرف بہارے کو ہوتا ہے کہ وہ باکس کہاں رکھا گیا ہے۔ کافی دیر بعد بہارے بتا دیتی ہے اور جا کر حیا کو باکس لا دیتی ہے۔ انہی دنوں میں حیا اور جہان کی منگنی ہو جاتی ہے۔ جہان کو پہلے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کا نکاح ہو چکا ہے۔ وہ ہنستا ہے کہ وہ پہلا شخص ہے جس کی منگنی اس کے نکاح کے بعد ہو رہی ہے۔ حیا اپنے اغوا والے واقعے کے بعد کافی تبدیل ہو چکی ہے۔ اس نے اب اسکارف لینا شروع کر دیا ہے۔ ایک دن وہ میجر احمد کا دیا گیا پزل باکس بھی کھول لیتی ہے، مگر اندر ایک پزل اس کا منتظر ہوتی ہے۔ وہ جھنجھلا سی جاتی ہے، وہ ایک چابی ہوتی ہے۔ حیا دھیرے دھیرے پردے کی طرف مائل ہو رہی ہوتی ہے کہ ایک دن اس کو محسوس ہوتا ہے کہ کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ وہ کوئی اور نہیں اے آر بی ہوتا ہے۔ حیا اور حالے بھاگ کر کافی ریسٹورینٹ میں چلی جاتی ہے، مگر وہ بھی وہیں پہنچ جاتا ہے۔ حیا گرم گرم کافی اس کے منہ پر الٹ کر وہاں سے بھاگ جاتی ہے اور جہان کے ریسٹورینٹ میں پناہ لیتی ہے۔ حیا نے اب باقاعدہ طور پر حجاب لینا شروع کر دیا ہے۔ وہ نقاب بھی کرنے لگی ہے۔ اس کو کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر کبھی عائشہ گل کا دلاسا تو کبھی میجر احمد کا سہارا اسے مضبوطی سے حجاب پر قائم رکھتے ہیں۔ حیا ڈبے کا اندر کا پزل بھی کھوج نکالتی ہے جس کے مطابق اسے سسلی جانا ہوتا ہے، وہیں پر اس کے لیے ڈولی کی جانب سے ایک امانت ملے گی۔ بہت دور علاقے سے حیا کو ایک مختلف ڈبی ملتی ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کو کھول کر دیکھ پاتی اسے ایک پیغام موصول ہوتا ہے کہ برگر کنگ اسٹریٹ پر اس کے لیے اے آر بی کا سرپرائز ہے۔ وہ سمجھ جاتی ہے کہ اے آر بی نے پھر سے جہان کو نقصان پہنچایا ہوگا، مگر اس کی توقع کے برعکس اے آر بی جہان کو کرمنل بول رہا ہوتا ہے اور جہان بھی قبول کر رہا ہوتا ہے، اور جس طرح سے وہ اے آر بی کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے بات کر رہا ہوتا ہے، اس سے تو یہی ثابت ہوتا ہے کہ وہ واقعی بہت بڑا کرمنل ہے، اتنا بڑا کہ اس کے آگے اے آر بی کچھ بھی نہیں ہے۔ مگر اس کو یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ حیا بھی یہ سب سن رہی ہے۔ جب تلک پتہ چلتا ہے تو پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے اور حیا بدگمان ہو کر پہلے برگر کنگ اسٹریٹ، پھر اسپانجی، پھر استنبول اور پھر ترکی چھوڑ کر واپس پاکستان آ جاتی ہے۔ ادھر حیا ترکی چھوڑ کر واپس آتی ہے، پیچھے سے عائشہ اور بہارے کو بھی ترکی چھوڑنا پڑتا ہے۔ اے آر بی انہیں ملک سے باہر بھجوا دیتا ہے۔ کچھ ہی دنوں بعد اسکندر پھپھو فوت ہو جاتے ہیں اور جہان اور سبین پھپھو کی ہمیشہ کی جراوت میں بلا کر ختم ہوتی ہے اور وہ لوگ پاکستان آ کر رہنے لگتے ہیں۔ جہان حیا کو بتاتا ہے کہ وہ ہوٹل گرینڈ میں ملازمت کرتا تھا۔ تبھی دونوں بھائیوں نے اس کو مل کر بلیک میل کیا کہ وہ اپنے غیر قانونی کام کرنے والے دوست سے غیر قانونی پاسپورٹ بنوا دے۔ وہ حیا کے پیچھے بھی اسی لیے لگے ہوئے ہوتے تھے کہ جہان کو مزید بلیک میل کر سکے، مگر حیا وہ اب بھی کافی مبہم سا لگتا ہے۔ حیا کا بھائی روہیل امریکہ میں شادی کر لیتا ہے۔ وہ لڑکی بدھسٹ ہے اور اپنا مذہب نہیں چھوڑنا چاہتی۔ روہیل اس کو نہیں چھوڑنا چاہتا۔ سلمان صاحب جتنے بھی روشن خیال کیوں نہ ہو، لیکن ایک کافر لڑکی کو کبھی بھی اپنی بہو کے طور پر نہیں دیکھ سکتے۔ ان کی اور روہیل کی جھڑپ ہوتی ہے اور وہ اس سے رابطے ختم کر دیتے ہیں، لیکن پھر انہیں دل کا شدید ترین دورہ پڑتا ہے اور ان کی حالت تشویشناک ہو جاتی ہے۔ حیا کے تایا چچا اور ان کے بیٹے ان کے بزنس کو لے کر کیا سوچ رہے ہوتے ہیں، یہ سب جہان کو نظر آ رہا ہوتا ہے۔ وہ حیا کو یہ نظریں لگا دیتا ہے، حیا کو ان کے سامنے کر کے خود پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ حیا کو بہت تیش آتا ہے، مگر پھر بھی کاروباری الجھنوں نے اس کو کچھ اور سوچنے ہی نہیں دیا۔ سلمان صاحب کے بعد پاور آف اٹرنی حیا کے پاس ہی ہوتی ہے اور اس کے تایا فرقان غصے سے بھر جاتے ہیں۔ سلمان صاحب کے بستر علالت پر جاتے ہی ان کے دشمن سر اٹھانے لگتے ہیں، جن میں سر فہرست ولید لغاری اور آرکیٹیکٹ ہے۔ حیا کو معلوم پڑتا ہے کہ فالتو کے اخراجات نے کاروبار کو کافی نقصان پہنچا رکھا ہے۔ وہ یہ سب ختم کر دیتی ہے۔ میٹنگز میں کوئی بھی اس کی عزت نہیں کرتا، وجہ اس کا لڑکی ہونا، پھر برقع پہننا، پھر کم عمر ہونا اور پھر کاروبار سے ناواقف ہونا، مگر حیا دھیرے دھیرے یہ سب ہینڈل کرنے لگتی ہے۔ دوسری جانب اس کے تایا فرقان جو ہمیشہ سے پردے کے حامی تھے، اب حیا کو اپنے بیٹوں سے پردہ کرتا دیکھ کر گویا جلتے توے پر جا بیٹھے۔ ٹکا کر
हया की बेइज्जती की भरे खानदान में। हया और उसकी वालदा के दरमियान पहले ही पर्दे को लेकर बहस हो चुकी थी, अब मजीद होने जा रही थी। वो जहान को भी कहती हैं कि हया को समझाएं कि पर्दा मत करें। हया ने जहान को समझाने का अंदाज ऐसा अपनाया कि उसे लगा कि वो उसे छोड़कर चला जाएगा। हया की सबसे अच्छी बात यह है कि वो जिस चीज़ की ठान ले उसे कोई नहीं रोक सकता था, बस हया को कोई पर्दे से भी नहीं रोक सका। चाहे जहान उसे छोड़कर चला गया, हया को अपने पर्दे की वजह से काफ़ी मसाइल का सामना करना पड़ा, लेकिन वो सब सहती चली गई। एक दिन उसको उस मखमली डब्बी के अंदर छुपे फ्लैश ड्राइव का पासवर्ड भी मालूम हो जाता है। उसमें एक वीडियो होती है, वो किसी और की नहीं जहान की वीडियो होती है। इस वीडियो में जहान हया को बताता है कि वो एक पाकिस्तानी जासूस है। बचपन में उसके अब्बा ने एक पाकिस्तानी जासूस को, जो कि उन्हें पकड़ने आया था, मार डाला था और जहान ने उनके साथ मिलकर इस जासूस को बिना कफन दफन के दफना दिया था। इसके जिस्म से बहुत खुशबुएं उठ रही होती हैं। वो अपने मुल्क पर कुर्बान हुआ था और उसकी लाश उसके मुल्क वालों को भी मालूम ना थी कि किधर दफनाई की है। इस सब का जहान पर बहुत असर पड़ता है और वो बहुत बड़ा पाकिस्तानी जासूस बन जाता है। जासूस होने के नाते वो चाहता है कि उसकी बीवी भी इस जैसी हो, ना कि नाजुक मिजाज फैशन की दिलदादा। अब शादी से पहले वो हया को ट्रेन करना चाहता है कि उसके लिए जगह जगह मंसूबे तैयार किए होते हैं। डोली कोई और नहीं जहान होता है, ARP भी जहान है, मेजर अहमद भी जहान है। ये सब उसकी जॉब का हिस्सा होता है, मगर ये सब उसको अपनी बीवी को भी सिखाना होता है। मगर बराह रास्त नहीं, वो देखना चाहता है कि आया उसकी बीवी एक अमीर शख्स के लिए अपना गरीब तरीन शोर छोड़ती है कि नहीं, वो अपने राज अपने तक रख पाती है कि नहीं। तभी वो अंदाज़ा लगाएगा कि वो उसके राज को भी राज रख पाएगी कि नहीं। उसने हया की ज़िंदगी में जगह जगह रख दिए थे और देखा कि वो कैसे हल करती है। मगर हया उसकी तवक्का से बढ़कर ज़हीन और समझदार है। उसको अल्लाह ने हुस्न और समझदारी दिल खोल के अता की होती है और साबित कदमी तो कोई हया से सीखे। इन सब आजमाइशों के बाद जहान हया से शादी कर लेता है और उनकी खूबसूरत सी बेटी होती है, जिसका नाम हया DJ के नाम से खदीजा रखती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई वीडियो।